बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। तमाम सुनने वालों को मेरा सलाम। मैं हूँ राना अज़ीम और आज फिर लोग सोचते रह गए, इंतज़ार करते रह गए और हर शख्स आज इस इंतज़ार में था कि आज मियाँ नवाज शरीफ की ज़मानत के लिए मुस्लिम लीग नून बेल अप्लाई करेगी। नवाज शरीफ की पाकिस्तान की आमद में सिर्फ 4 दिन बाकी रह गए और तैयारियां इतने अरूज से जारी हैं कि मोटरसाइकिल, बिरयानी, कीमे वाले नान, यहां तक कि किसी तरीके से मीनारे पाकिस्तान बांध लो, जो मर्जी हो जाए मीनारे पाकिस्तान को बांध लो। मीनारे पाकिस्तान बनने के लिए जो लालच दी जा सकती है, जो तौहीन की जा सकती है, जो कुछ किया जा सकता है कर लो, लेकिन मीनारे पाकिस्तान बांध लो। जिस तरह पहले होता था ना, टिकट कटाओ लैंड बनाओ, अब है पैसे खाओ लैंड बनाओ, मीनारे पाकिस्तान से दे आओ। यह आलम हो चुका है मियां नवाज शरीफ की आमद पर। मुस्लिम लीग नून जो पंजाब को अपना घर समझती, लाहौर जो उनका किला था, अब उसी लाहौर शहर के अंदर किसी जगह, किसी चौक, किसी चौराहे, किसी बाजार, किसी ग्राउंड, किसी गली, किसी मोहल्ले में जमे गफीर नजर नहीं आया। हाँ, यह जरूर है कि अब इल्तिजा की जा रही है कि सरकारी मुलाजमीन को पाबंद किया जाए हमारे जलसों के लिए। अब उनकी इल्तिजा कबूल होती है या नहीं, यह तो एक बात की बात है, लेकिन इन तमाम मामलात के बावजूद भी, करोड़ों नहीं अरबों रुपए के अखराजात के बावजूद भी, अब नवाज शरीफ के लिए ग्राउंड बनना आज के दिन तक इंतहाई मुश्किल है। मियां नवाज शरीफ की ज़मानत के हवाले से भी आपको मैं खबर दे रहा हूं, बड़ी खबर, अहम तरीन खबर यह है कि मियां नवाज शरीफ की ज़मानत के हवाले से भी आज के दिन तक भी वो मुतमिन नहीं है। अभी तक उन्हें यकीन नहीं है कि मियां नवाज शरीफ की ज़मानत हो जाएगी, और अगर मियां नवाज शरीफ की ज़मानत हो जाती है तो फिर उस जमानत के बाद ऐसा कौन सा मामला होगा, ऐसा कौन सा अमल होगा, ऐसी कौन सी चीज होगी जिसको वो किसी और के लिए रोक सकें। इसलिए नून लीग शदीद परेशान है और मैं आपको ये खबर दे रहा हूं कि नून लीग के मीनारे पाकिस्तान बनने के हवाले से आज के दिन तक की जो रिपोर्ट्स गई हैं, उन रिपोर्ट्स में कहा गया है कि तादाद तो इस तरह लिखाई जा रही है जैसे बहुत बड़ा कोई जमे गफीर वहां इकट्ठे होगा, लेकिन ज़मीनी हकाइक इसके बिल्कुल बरअक्स हैं। दूसरा, एक बड़ी मुश्किल पड़ गई है मुस्लिम लीग नून को, और मुस्लिम लीग नून जो है उस मुश्किल के हल से निकल नहीं सके। वो मुश्किल ये बढ़ गई है कि नून लीग को मुख्तलिफ जगह से ये इतलात मिली है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कई कारकुन परचम नून लीग का पकड़ कर जलसा गाह में आ जाएंगे और वहां पर वो नारे तहरीक इंसाफ के लगा देंगे, जिससे जलसा बिल्कुल उनका डिस्टर्ब हो जाएगा। और मुख्तलिफ टीवी चैनल, इंटरनेशनल मीडिया और सोशल मीडिया पर जब वो तमाम चीजें चलेंगी तो हालात फिर नून लीग के लिए बेहतर नहीं, बल्कि उल्टे जो नून लीग कैंपेन बनाना चाहती है वो उनके उल्टे गले पड़ जाएगी। एक मियाँ साहब कि अभी तक ज़मानत नहीं हो सकता है, सुबह फिर ज़मानत के लिए अप्लाई करें और वो कोशिश कर रहे हैं कि इस्लामाबाद या लाहौर हाई कोर्ट, बल्कि उन्हें यह भी ऑप्शन दी गई है, हो सकता है कि वो सिंध हाई कोर्ट की तरफ भी रुजू करें, बलोचिस्तान हाई कोर्ट की तरफ भी रुजू करें, जहाँ से उन्हें समझ लगे कि यहाँ से हमें कुछ मिल सकता है, वहाँ पर वो रुजू करने की कोशिश करेंगे। लेकिन बात यह है कि क्या मियाँ नवाज शरीफ को मिलने वाली ज़मानत, अगर ज़मानत मिल जाती है और मिलने वाली उस ज़मानत के बाद क्या मियाँ नवाज शरीफ जलसा गाह में जो खिताब करेंगे वो कितने % गारंटी है कि उस खिताब में वो ऐसा कोई लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करेंगे कि जो लफ्ज़ से मियाँ नवाज शरीफ की पकड़ हो। अब मामला ऐसा बन गया, मियाँ नवाज शरीफ अगर महंगाई के खिलाफ बात करते हैं तो 1.5 साल कबल उनके बाई की हुकूमत थी, और अब इस वक्त मौजूदा हालात में उनकी बाई की हुकूमत से कई से हजार दर्जे बेहतर यहां पर अवाम के हालात हैं। पेट्रोल सस्ता है, डॉलर सस्ता, चीनी सस्ती, आटा सस्ता,
اور تو اور چاول سستے، گھی سستا، یہ ساری چیزیں، لوہا سستا ہو چکا ہے۔ تو پھر اگر مہنگائی پہ بات کریں گے تو ساری بات نون لیگ کے اوپر آئے گی، اور اگر اس بات کریں گے ان چیزوں پہ جس پہ میاں صاحب ہمیشہ بات کرتے ہیں تو پھر جو کمٹمنٹ لے کے آئے ہیں وہ کمٹمنٹ ٹوٹے گی۔ نون لیگ کس بیانیے پہ چلے گی؟ نون لیگ کے لیے یہ ایک بڑی مصیبت بن چکی ہے، اور نون لیگ انتہائی مشکل کا شکار ہے۔ میاں صاحب آئیں پھر بھی، میاں صاحب نہ آئیں پھر بھی، دونوں حالات میں مسلم لیگ نون انتہائی مشکل کا شکار ہے۔ اب آپ کو اگلی خبر دیتے ہیں، بڑی اہم ترین خبر ہے، اور خبر بڑی مزیدار ہے۔ خبر یہ ہے کہ آصف علی زرداری نے بھی ایسا کام ڈالا ہے کہ آصف علی زرداری نے مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کر کے مولانا فضل الرحمان کو ایک بڑی آفر دے دی ہے، اور آصف علی زرداری کی ذرائع کہتے ہیں کہ آفر کے بعد میاں نواز شریف کے لیے مشکل پیدا ہوگی، کیونکہ مولانا فضل الرحمان اس آفر پر زیادہ سنجیدگی سے غور کر رہے ہیں۔ آصف علی زرداری نے گیم ڈال دی ہے، گھر کو آگ لگ گئی، گھر کے چراغ سے آپس میں ہی ان لوگوں کے اوپر جو ہے وہ چیز چلنا شروع ہو گیا۔ اور تیسری چیز جو ہے، اس وقت عوام کے اندر یہ ایک بات بڑی کلیئر اور واضح طور پر کہی جا رہی ہے، اور لوگ کہہ رہے ہیں کہ جناب جب کہ نگران سیٹ اپ نے اب بڑے ریلیف عوام کو دے دیے ہیں تو پھر ہمیں الیکشن کی ضرورت نہیں ہے۔ جب الیکشن کی ضرورت نہیں ہے تو پھر سب سے بڑا نقصان نون لیگ، پیپلز پارٹی، مولانا اور دیگر کو ہوگا۔ تحریک انصاف جو ہے اس جتنا بھی الیکشن لیٹ ہوگا، تحریک انصاف کی پاپولیشن، تحریک انصاف کی شہرت، اس کا ووٹ بینک اتنا ہی زیادہ بڑھے گا۔ تیسری آپ کو خبر دے، بظاہر تو لگ رہا ہے کہ 30 نومبر کو شیڈول جاری ہو جائے گا اور 28 جنوری کو الیکشن ہو جائیں گے۔ شیڈول تو جاری ہوگا، اس میں کوئی رائے نہیں، سارے سلسلے بھی جاری ہوں گے۔ جن جمہوری قوتوں نے آنا ہے، یا جن جمہوری قوتوں کے آنے کی بات کی جا رہی ہے، یا جن جمہوری قوتوں کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے، ان جمہوری قوتوں نے سوائے اس ملک کو مہنگائی کے کچھ نہیں دیا، تو لہٰذا سب ایسا ہی ہے۔ اور آخر میں آپ کو یہ خبر دیتا چلوں، میاں نواز شریف صاحب کو عرب ممالک کی طرف سے واضح طور پر جواب مل گیا ہے، اور میاں نواز شریف صاحب حالی ہاتھ انتہائی مایوسی کے عالم میں بڑی مجبوری میں پاکستان واپس آ رہے ہیں، اور میاں نواز شریف کی وطن واپسی ایک ان کی اپنی جماعت کے لیے خطرے کا الارم ہے۔ مزید کیا ہوگا انتظار کیجیے، اگر بھی لوگ کا اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔